अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। आज हम आपको एक परछाई के बारे बताने वाले हैं। एक इंसान की परछाई जो इंसान के साथ चलती है, जो एक साया कहते हैं, ये क्या है, इसके बारे आपको मैं बताता हूँ। अब ये हमारे जो साथ चलता है, हम आगे होते हैं, पीछे होते हैं, एक रोशनी होती है, एक अंधेरा होता है। हम अगर रोशनी को हाथ से पकड़ें तो वो हाथ में नहीं आती, अंधेरे को पकड़ने की कोशिश करें तो अंधेरा भी नहीं आता, हाथ तो कुछ नहीं आता। अपनी आंखें बंद करते हैं तो अंधेरा हो जाता है, आंखें खोलते हैं तो सवेरा हो जाता है। यह एक रात और दिन का सफर है। रात को इंसान सो जाता है, दिन को ये भाग दौड़ के लिए निकल पड़ता है, माल के कमाने के हड़प हड़प हो हो करने के चक्करों में लग जाता है। यह इंसान की फितरत, इंसान की सोच है। यह कौन देता है सोच? भाई मैं फलां टाइम तक जिंदा रहूंगा, मेरे ये बच्चे खाते रहेंगे, मैं फलां टाइम तक जिंदा रहूंगा, मेरी नस्ल चलती रहेगी, मैं फलां टाइम तक जिंदा रहूंगा, मैं ऐसे कर दूंगा, मैं ऐसे कर दूंगा। जब वो इंसान मर जाता है, अब वो पीछे जो रह जाते हैं, बहन भाई, रिश्तेदार, बुजुर्ग, मोहल्ले वाले। बाप मर गया, कब्र में चला गया, अब पीछे बहन भाई खड़े हो गए। बहन कहती है मेरा हिस्सा दो, भाई कहता है मेरा हिस्सा दो, वो कहता है मेरा हिस्सा दो, वो कहता है मेरा हिस्सा दो। बाप के मरने के बाद हम इंसान हिस्सों को चिपक गए। अब हिस्से कौन करवा रही है? घरों के अंदर बैठी हुई माँ छोटे बड़े का फर्क दिखा रही है, माँ काले गोरे का समझा रही है, माँ अच्छाई बुराई समझा रही है, माँ कुरान पढ़ा रही है, माँ स्कूल पढ़ा रही है, माँ कॉलेज यूनिवर्सिटियां दिखा रही है, माँ हर गुनाह के ऊपर पर्दा डालती जा रही है, माँ हर ऐब के ऊपर पर्दा डालती जा रही है। माँ आज एक इंसान की माँ एक परछाई बन के सामने खड़ी हो जाती है। आज एक इंसान की यह परछाई एक मम्मी बन के साथ साथ चलती है। आज एक इंसान की परछाई इंसान के हर तरफ आगे पीछे घूमती है। आज यह परछाई इंसान को कहती है मुझे तू अपना गुलाम रख ले। आज यह परछाई कहती है मैं तेरी आगोश में आना चाहती हूं। क्या तेरी परछाई तेरे कब्जे में है? तेरी परछाई तेरे पास है? उस परछाई को अपने पकड़ सकता है तू? जो तेरे साथ चल रही है, वो तेरा सारा ऐब फेल फतूर देख रही है। वो परछाई तेरी है इंसान, मेरी तो नहीं है। क्योंकि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ने फरमाया, उस वक़्त मेरे आका के साथ जो सहाबा चलते थे उन्होंने फरमाया, कुरान पाक ने फरमाया, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परछाई तो नहीं थी। परछाई नहीं थी। यह सूरज है। आप एक सूरज की एक किरण लेते हैं, सूरज की किरण एक साइड पे खड़े हो जाते हैं तो दूसरी तरफ अपनी साई होती है, साया होता है। तो इस सूरज को भी हुक्म नहीं था मेरे आका की परछाई दिखाने का। मेरे आका इतने खूबसूरत, इतने हसीन, ताकि इस रूए जमीन के ऊपर अल्लाह ने फरमाया था वैसा जिस्म मैं और नहीं भेजूंगा। वो रहमतल लिल आलमीन है, वो मेरे आका हैं, वो ही हमें माफ करवाने वाले हैं। उन्हीं की हमें सूरत भी दिखाई जाएगी। ये अक्स है सारा, ये एक इंसान शख्स है। किसी को अच्छा मकाम मिला, किसी को नीचे मकाम मिला, किसी को मोहब्बत मिली, किसी को इश्क मिला, किसी को मौलवी मिले, किसी को ईमान मिला, किसी को सुकून मिला, किसी को जनून मिला। ये एक अल्लाह की तरफ से इंसान को मिला।
کہاں سے؟ اس نور میں سے، ایک انسان کی روشنی سے، ایک انسان کے دماغ، جو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تھے، ان سے محبت کرنے کے لیے، ویسے آپ کے نقش قدم پہ چلنے کے لیے، ویسے آپ کی سنتوں پہ عمل کرنے کے لیے، ویسے ہی ایک دین کے راستے پہ چلنے کے لیے، ویسے ہی ایک حق کے راستے پہ چلنے کے لیے، کیسے؟ جیسے میرے آقا نے چل کے دکھایا، آج کے انسانوں کو بتایا، قرآن پاک کے اندر ایک لفظ بول کے بتا رہا ہے آپ کو، تو پھر انسان تو چلتا ہے نا، تو اٹھتا بھی ہے، بیٹھتا بھی ہے، کھاتا بھی ہے، پیتا بھی ہے۔ جو نشانیاں میرے آقا کی قرآن پاک نے بتائی ہیں، کیا تجھ میں وہ ہیں؟ کیا تمہارے اندر جیسے میرے آقا حکم فرماتے ہیں قرآن پاک کے اندر، فرقوں میں مت بٹو، جماعتوں میں مت بٹو، دین میں انتشار مت پھیلاؤ، ایک دین ہے قرآن کا، کیا تم عالم ہو، جو بھی ہو، ملا ہو، کوئی بھی ہو، تو نے آج وہ میرے آقا کی پرچھائی کا پیغام پہنچایا؟ آج میں انسان کیا کر رہا ہوں، میں نے خود کے گریبان میں جھانک کے دیکھا یا نہیں؟ جب میں دیکھوں گا تو یہ پرچھائی میرے ساتھ رہے گی، جب تک میں نہیں دیکھوں گا تو پرچھائی میرے پاس نہیں رہے گی۔ میں انسان، آپ جیسے آپ بھی انسان بیٹھے ہو، آپ بھی سوچنے والے ہو، بہنیں ہیں، بھائی ہیں، بزرگ ہیں، بچے ہیں، بوڑھے ہیں، کوئی بھی ہیں، ایک حق رکھنے والے، ایک باطن رکھنے والے، ایک فرقہ رکھنے والے، ایک جماعت رکھنے والے، جتنے بھی بیٹھے ہیں، پیر بیٹھے ہیں، بھوپے بیٹھے ہیں، کوئی بیٹھے ہیں، میں کسی سے نہیں ڈرتا، کیونکہ میں صرف ایک اپنے یار سے ڈرتا ہوں، کہیں یار ناراض نہ ہو جائے، یہ زندگی بے پرواہ نہ ہو جائے، شاید آپ کو بھی ہم سے کہیں محبت نہ ہو جائے۔ اس محبت میں یار کی مشوقی رکھتا ہوں، دنیا میں ایک محبت رکھتا ہوں، ایسا عشق رکھتا ہوں، وہ ایک ذات کے ساتھ عشق رکھتا ہوں، جس ذات نے سب ذاتوں کے بارے میں بتایا، جس ذات نے پوری دنیا کے لیے پیغام بتایا، اس ذات سے محبت کرتا ہوں۔ یہاں پر بیٹھ کر میں نے اس ذات کے ساتھ محبت کی ہے، اس ذات کے ساتھ میں نے عشق کیا ہے، اس ذات کی مستی میں میں مست ہوا ہوں، اسی لیے تھوڑا محبت والا بھی ہوں، تھوڑا سخت بھی ہوں، مزاج اپنا اپنا رکھتا ہوں، الفاظ اپنا اپنا رکھتا ہوں۔ دنیا میں انسان بولنے والے ہیں، ہم بھی اپنا بول رکھتے ہیں، ہر وقت اپنی زندگی اپنے کول رکھتے ہیں۔ ایسے میرے سونے محمد مصطفیٰ تھے، ویسے ہی میں ایک ڈھول رکھتا ہوں، بجاتا ہوں، سب کو سناتا ہوں، یہ آواز ہے، دل میں ایک درد رکھتا ہوں، یہاں محبت خودی سے کرتا ہوں، خودی کی محبت تجھی سے ہے۔